अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। जब भी कोई गैर मुल्की इस्लामाबाद में आता है तो उसके लिए जो सबसे अहम है वो है पुलिस के साथ रजिस्ट्रेशन, जिसको फॉरेनर रजिस्ट्रेशन भी कहा जाता है। बहुत सारे लोग जो पाकिस्तान आते हैं गैर मुल्की, यहाँ पे माइग्रेंट्स हैं, मेहमान हैं, उन लोगों को एक प्रॉब्लम दरपेश होता है कि वो चाहते हैं, उनकी एक ख्वाहिश होती है कि वो पुलिस डिपार्टमेंट में या पुलिस के जो ऑफिसेस हैं पुलिस स्टेशन पे ना जाएं, बल्कि किसी तरीके से उनका जो काम है वो या तो किसी एजेंट के थ्रू हो जाए या फिर घर बैठे ही वो किसी तरीके से इस काम को सरअंजाम देना चाहते हैं। तो इस्लामाबाद पुलिस ने अब एक बहुत बड़ी जो सहूलत है वो मुतारिफ़ करा दी है और तमाम गैर मुल्की माइग्रेंट्स जो यहाँ पे गेस्ट के तौर पर हैं, कुछ अरसे के लिए आए हैं, उनके लिए जो पुलिस के साथ रजिस्ट्रेशन है उसको ऑनलाइन और एक बहुत ही आसान तरीका से जो है वो मुतारिफ़ करा दिया गया है। तो आज के इस वीडियो में आप जान सकेंगे कि ऑनलाइन फॉरेनर रजिस्ट्रेशन इस्लामाबाद पुलिस के साथ किस तरह से की जा सकती है। सबसे पहले आपने क्या करना है, इस्लामाबाद पुलिस की वेबसाइट पे चले जाना है और आप इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी पुलिस के नाम से ये वेबसाइट बहुत ही आराम से जो है वो सर्च कर लेंगे। उसके बाद आपने उसके सेक्शन फॉरेनर रजिस्ट्रेशन के सेक्शन को जो है वो क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक फॉर्म आ जाएगा और जिसको फ़िल करना बहुत आसान है। उससे पहले इस फॉर्म को फ़िल करने से पहले आपके पास कुछ चीज़ें होना ज़रूरी है, जैसे कि आपका पासपोर्ट, आपका वीज़ा, आपके स्पॉन्सर्स की डिटेल और विटनेसेस और इसी तरह आप जहाँ रिहाइश पज़ीर हैं और आप जो प्रोफेशन आप इख्तियार किए हुए हैं या जिस शोबे से ताल्लुक़ रखते हैं उसकी जो ज़रूरी दस्तावेज़ात और ज़रूरी जो तफसील हैं वो आपको मालूम होना चाहिए। तो बेहतर यही है कि आप इस फॉर्म को सबमिट करने से पहले, फ़िल करने से पहले अपने तमाम आईडी और ट्रैवल, रेजिडेंशियल, प्रोफेशनल जो दस्तावेज़ात हैं वो आप अपने पास रखें। और इसके साथ साथ आप किस तरह से आए हैं, अगर आप एयरलाइन के थ्रू आए हैं तो उसका टिकट, डेट और जो आपका एयरपोर्ट है उसको भी, अगर वो दस्तावेज़ात भी आप ज़रूर सामने रखें। तो जैसे ही आप फॉरेनर रजिस्ट्रेशन के सेक्शन में जाएंगे, सबसे पहले आपकी ज़ाती तफसीलात पूछी जाएंगी और ज़ाती तफसीलात के सेक्शन को आप फ़िल करना शुरू करेंगे, जिसमें सबसे पहले आपका नाम, तारीख़ पैदाइश, जाए पैदाइश, आपका मुल्क, मौजूदा नेशनलिटी, साबका नेशनलिटी, आपका पेशा, आपके क़याम की वजह और आपके क़याम की जो मुमकिना मुद्दत है उसके बारे में सेक्शंस आएंगे जिनको आप फ़िल करते जाएंगे। इसके बाद आएगा कि आप किस शोबे से ताल्लुक़ रखते हैं। अगर आप मिलिट्री के शोबे से ताल्लुक़ रखते हैं तो आप आर्मी, नेवी, एयरफोर्स लिखेंगे और उसके साथ आप अपना रैंक भी बताएंगे। इसके बाद आप अपना पासपोर्ट नंबर, पासपोर्ट इशू होने की तारीख़, पासपोर्ट इशू होने की जो जगह है वो और पासपोर्ट एक्सपायर कब होने वाला है उसकी भी तफसीलात तहरीर करेंगे। और इसके बाद आपके वीज़ा का सेक्शन आ जाएगा। वीज़ा सेक्शन में आप वीज़ा नंबर, वीज़ा जो इशू है, कहाँ से हुआ है उसकी जगह, वीज़ा की जो इजरा हुआ है उसकी तारीख़ और ये कब तक वैलिड है, इन चीज़ों के बारे में सेक्शंस आ जाएंगे जो आप फ़िल करते जाएंगे। इसके बाद आपकी पोर्ट ऑफ एम्बार्केशन और पोर्ट ऑफ डिसएम्बार्केशन के बारे में सवालात आएंगे, इन सेक्शंस को भी आप फ़िल करेंगे। फिर आप आए किस तरीके से हैं, वेसल नेम, बाय एयर या जिस भी तरीके से आप आए हैं
اس سیکشن میں آپ وہ موڈ تحریر کر دیں گے، وہ اپنا نام تحریر کر دیں گے، اور اس کے بعد آپ اپنا ارائیول کی تاریخ لکھیں گے، پاکستان میں انٹر کیسے ہوئے ہیں، انٹری نمبر لکھیں گے، اور اس کے بعد آپ اسلام آباد میں اپنا کانٹیکٹ نمبر استعمال کر رہے ہیں، اپنا موبائل نمبر استعمال کر رہے ہیں، وہ آپ مینشن کر دیں گے۔ اسلام آباد میں آپ کہاں رہائش پذیر ہیں، آپ کو وہ پتہ درج کرنا ہوگا، اور اس کے بعد آپ پاکستان سے باہر جہاں رہائش پذیر تھے آپ کو وہ پتہ بھی اس میں درج کرنا ہوگا۔ اس کے بعد آپ کو کہا جائے گا کہ آپ اس پہ ایک تصویر اپلوڈ کریں، تو آپ اپنے کمپیوٹر میں کوئی بھی جو آپ کی تصویر سیو ہے وہ آپ اپلوڈ کر سکتے ہیں، یا پھر آپ اسی وقت اپنی پکچر لے بھی سکتے ہیں۔ یہاں پہ آپ کو بہت انٹرسٹنگ بات بتاتی چلوں کہ ایک دفعہ تصویر اپلوڈ کرنے کے بعد آپ اس کی تھوڑی سیٹنگ بھی کر سکتے ہیں، آپ اس کو کراپ بھی کر سکتے ہیں، اس کو کچھ برائٹ بھی کر سکتے ہیں، اور جب آپ اپنی تصویر کو بھی اپلوڈ کر دیں تو پھر آپ کے اسپانسر، یعنی جو یہاں پہ پاکستان میں آپ کا اسپانسر ہے، اس کی تفصیل کا سیکشن آ جائے گا۔ تو آپ نے کیا لکھنا ہوگا؟ سب سے پہلے اسپانسر کا نام، اس کا شناختی کارڈ نمبر، اس کا کانٹیکٹ نمبر، اس کا ایڈریس۔ جب آپ یہ سب کچھ بھی فل کر دیں گے تو پھر گواہ کا سیکشن آ جائے گا۔ تو آپ نے ایک وٹنس جو ہے اس کا نام، اس کا شناختی کارڈ نمبر، اس کا کانٹیکٹ نمبر، اس کا جو ہے پاکستان میں جو اسلام آباد میں پتہ ہے وہ لکھ دیں گے۔ اس کے بعد اگر آپ لیٹ رجسٹریشن کے کسی اسٹیٹس میں ہیں تو آپ وہ بھی لکھ دیں گے، اور اگلا سیکشن آئے گا کہ ایف آئی اے کی جو کیٹیگری بی کا ایک ڈیٹا فارم ہے، جسے ایف آئی اے کیٹیگری بی نیشنل ڈیٹا فارم کہا جاتا ہے، آپ وہ بھی انٹر کر دیں گے، اور آپ اپنے پاسپورٹ کو بھی اپلوڈ کریں گے۔ اس کے ساتھ آپ اپنا ویزا بھی اپلوڈ کریں گے، اسپانسر کی جو سی این آئی سی ہے اس کا فرنٹ اور اس کا بیک بھی آپ سی این آئی سی کا اپلوڈ کر دیں گے۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، جو وٹنس ہے اس کا سی این آئی سی بھی آپ کو اپلوڈ کرنے کا کہا جائے گا۔ تو آپ نے وٹنس کا جو سی این آئی سی ہے اس کا فرنٹ اور اس کا بیک جو ہے وہ آپ نے اپلوڈ کر دینا ہے۔ اس کے بعد آپ سے کہا جائے گا کہ آپ کا جو یہاں پہ رہائش ہے اس کا کوئی ثبوت دیں، تو آپ اس میں کوئی رینٹ ایگریمنٹ، یا اگر آپ کسی بھی طریقے سے کوئی بھی آپ کا جو بھی ریزیڈنس ہے، اگر آپ کسی ہوٹل وغیرہ میں یا کسی اور ادارے کے ساتھ یا کسی ہاسٹل میں رہ رہے ہیں تو اس کا بھی آپ کا جو ریزیڈنس کا پروف ہے بکنگ وغیرہ کی، وہ آپ جو ہے وہ اس پہ اپلوڈ کر دیں گے۔ اس کے بعد ایک ڈیکلریشن کا فارم آ جائے گا، ایک سیکشن آ جائے گا جس میں ایک چیک باکس دیا ہوگا جو آپ کو چیک باکس پہ ٹک کرنا ہوگا، اور اس چیک باکس پہ ٹک کرنے سے آپ کیا کہہ رہے ہیں، آپ یہ بیان حلفی کر رہے ہیں، آپ یہ افرم کر رہے ہیں کہ آپ نے جو معلومات فراہم کی ہیں وہ بالکل صحیح ہیں، درست ہیں، اور اس سے قبل آپ نے یا آپ کے بہاف پہ کسی بھی ایجنٹ نے یا کسی ریلیٹیو اسپانسر یا کسی بھی اور پرسن نے یہ جو فارم ہے یہ سبمٹ نہیں کیا ہوگا۔ یہ ایک طرح سے بیان حلفی ہی اسے کہا جا سکتا ہے، ڈیکلریشن کہا جا سکتا ہے، اور جیسے ہی آپ یہ چیک باکس فل کر کے سبمٹ کریں گے آپ کی جو فارنر رجسٹریشن کا پولیس کے ساتھ پروسیس ہے وہ مکمل ہو جائے گا۔ قانون کے ساتھ آگاہ رہیے، قانون آپ کی سہولت کے لیے ہے، اور لیٹسٹ قانون کی رہنمائی کے لیے میرے چینل کو دیکھتے رہیں۔ کسی بھی وقت اگر آپ کسی چیلنجنگ مسائل کا شکار ہیں اور ڈائریکٹ کنسلٹیشن لینا چاہ رہے ہیں تو میرا ہیلپ لائن کا نمبر جو ہے وہ آپ کو چینل پر دیا گیا ہے۔ قانون سے آگاہ رہیں اور ایک اچھے شہری ہونے کا ثبوت دیں۔